नहीं रही तब्दीलियां। क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। नाम से सीधा तुम्हारा नाम जवाब देंगे। Get him out of here. Get out. पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। इस हफ्ते के आगाज से ही मुल्की सियासत पे बड़ी गर्मा गर्मी और बड़ी गहमा गहमी रही। एक तो हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पे अनाउंस कर दिया कि करदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ उसके मुज़ाकरात जो हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, और उसी दिन हुकूमत के इस ऐलान से पहले पार्लियामान की जो कौमी सलामती कमेटी है उसकी बड़ी अहम मीटिंग हुई, जहां पर बहुत से क्रूशल इम्पॉर्टेंट मामलात पे एक्सटेंसिवली मुल्क की जो आला तरीन सियासी और अस्करी क़यादत है वो मिल के बैठी। ये तो कल की सारी डेवलपमेंट्स थी, लेकिन आज की जो खास तौर पे पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं वो अपोजिशन का एक दफ़ा फिर इकट्ठा हो जाना, खास तौर पे नून लीग और पीपल्स पार्टी का। अब पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास गवर्नमेंट ने बुला रखा है 11 नवंबर को। अब उसमें हुकूमत कई बिल जो है वो पास करवाना चाहती है, खास तौर पे नैब का जो एक तरमीमी ऑर्डिनेंस है और उसके अलावा इंतखाबी इस्लाहात का बिल। अब आज कौमी असम्बली में बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन हुई कि वहां पे जो 2 बिल थे हुकूमत के वो अपोजिशन ने इकट्ठे होके नंबर गेम के जरिए रिजेक्ट करवा दिए। सो ये अपोजिशन इसको एक बड़ी अहम कामयाबी करार दे रही है। और अब से कुछ ही देर पहले अपोजिशन की जो पार्लियामानी अराकीन हैं उनका एक इज्तिमा भी हुआ। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने वहां पे डिनर दे रखा था और वहां पे डिसाइड किया गया कि जी 11 नवंबर को जो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हो रहा है वहां पे अपोजिशन किस तरह से हिकमत अमली के साथ और किस तरह यूनाइटेड फ्रंट पे आगे बढ़ेगी। पार्लियामान के अंदर तक की जो बात की जाए वहां पर तो नून लीग और पीपल्स पार्टी मुत्तहिद नजर आती हैं, लेकिन पार्लियामान से बाहर पीपल्स पार्टी की नून लीग पे तीरंदाजी अभी तक बरकरार है। पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा हैं कमर जमान कायरा साहब। उन्होंने पिछले कुछ दिनों से मुसलसल ये एक दबी दबी से खबरें आ रही हैं कि नून लीग की एक बार फिर कोई डील हो रही है, एक बार फिर एस्टैब्लिशमेंट से कोई राब्ते स्टार्ट हो गए हैं, कोई लंदन में मुलाकातें, कोई बातें जो है वहां चल रही हैं। उसी तनाजुर में कमर जमान कायरा साहब ने कहा कि जी नून लीग अपने बैकडोर राब्ते तो बंद करे अगर उसने कोई तब्दीली लेके आनी है, और नून लीग अपना जवाब तो दे कि उसने बैकडोर राब्ते रखने हैं या उसने कोई निज़ाम की तब्दीली के लिए एक बाकायदा तहरीक जो है वो चलानी है। बड़ी सख्त किस्म की जो है वो तनकीद की है कमर जमान कायरा ने। सीनियर रहनुमा है पीपल्स पार्टी के, तो आखिर पीपल्स पार्टी की और नून लीग के दरमियान की जो इक्वेशन है वो जा कह रही है। पार्लियामान के अंदर शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो बिल्कुल शीरो शकर हो जाते हैं, पार्लियामान के बाहर कमर जमान कायरा पीपल्स पार्टी के जो सीनियर लोग हैं वो नून लीग पे इस तरह से तनकीद करते हैं। लेकिन आखिर नून लीग की तरफ से इस तरह का जवाब फराहम ही क्यों किया जाता है? क्या एक बार फिर नून लीग की कोई डील चल रही है, कोई बैकडोर राब्ते हो रहे हैं? क्योंकि अपोजिशन पीडीएम खासतौर पर एक दफा फिर से बड़ी एक्टिवेट हो गई है, बड़ी फाल हो गई है। उसने अपना जो एक शेड्यूल है जलसों का वो तो दे ही दिया है, लेकिन हुकूमत को गिराने, वज़ीर आज़म इमरान खान को गिराने, उनको तब्दील करने के लिए बड़ी एक दफ़ा फिर जोश में और जज्बे में आ गई है। इस दफ़ा डिफरेंट क्या है? क्या इस दफ़ा वाकई पीडीएम, मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजल रहमान, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हो सकेंगे अपोजिशन की तरफ से हुकूमत को गिराने के लिए? ये बड़ा अहम सवाल है। फिर टीटीपी के साथ जो मुज़ाकरात हैं उस पर क्या मौक़िफ़ है अपोजिशन का, खासतौर पर मुस्लिम लीग नून का, और आइंदा का सियासी मंजरनामा, और जो कल एक कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग हुई है उसके कुछ अहम चीज़ें जो मंदरजात सामने आए हैं उस पर कुछ डिस्कशन करेंगे, कुछ सवालात करेंगे। सो बड़ी अहम आइंदा मुल्क की सियासत जो है वो टर्न लेने जा रही है और इस पे बड़े अहम सवालात जो हैं वो जन्म लेते हैं, और इन सवालात का आज हम जवाब लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म, मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया सर एक दफ़ा फिर प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। सर आज आप लोगों के इजलास भी हुए, पार्लियामान के मुश्तरका इजलास में हिकमत अमली क्या लेनी है आप लोगों ने अडॉप्ट करनी है। पार्लियामान के अंदर तो आप लोग मुत्तहिद नजर आते हैं नून लीग और पीपल्स पार्टी, लेकिन पार्लियामान के बाहर जिस तरह पीपल्स पार्टी आप पे तनकीद कर रही है, कायरा साहब ने जो सवाल उठा दिया कि जी आप बताएं तो सही कि आपके बैकडोर राब्ते कहाँ, कोई नून लीग के बैकडोर राब्ते एस्टैब्लिशमेंट से फिर हो रहे हैं? कायरा साहब से पूछते हैं, उनको पता होगा, हमें तो नहीं पता। हो रहे हैं कि नहीं हो रहे सर? कभी हुए माजी में अगर जाएंगे तो इस दफा कोई नहीं हो रहा, इस वक्त कोई भी नहीं, इस वक्त कभी नहीं हुए। हम बैकडोर राब्ते वाले नहीं हैं। क्योंकि खबरें आ रही हैं सर मुस्तकिल के नून लीग के साथ कोई खबरें गलत ही होती हैं, ऐसी खबरें
کوئی رابطے کس مقصد کے لیے؟ کسی بھی مقصد نہیں، کے پھر لیے بھی کوئی مقصد ہوتا ہے نا. سر یہ تو ہم تو اس اقتدار کا حصہ نہیں چاہتے، ہم تو کوئی مفاد نہیں چاہتے. نئے انتخابات تو چاہتے ہیں، جی فوری اور نظام شفاف کی تبدیلی تو ملک چاہتے کے ہیں. لیے فوری اور شفاف انتخابات کے علاوہ کوئی حل آپ کے پاس ہے نہیں. آج اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہوا، ہم سے نہیں ہوا. تھرو تھرڈ پارٹی بھی کوئی نہیں ہوا؟ نہیں جی، معذرت. پاکستان میں یا لندن میں کہیں پر بھی جو کوئی رابطہ ہوگا وہ عوام کے سامنے ہوگا، باہر اس کے علاوہ رابطہ کرنے کا مقصد کوئی نہیں ہے. تو پھر پیپلز پارٹی کو یہ شکوک و شبہات کیوں ہیں مسلم لیگ ان میں؟ کو ہوتے رہتے ہیں طرح طرح کے، کبھی ایک کو ہوتے ہیں کبھی دوسرے کو ہوتے ہیں. وہ اپنے ورکر کو کچھ بتانا ہوتا ہے، کچھ کہنا ہوتا ہے تو کہہ دیتے ہیں. یہ سیاست ہے، سیاسی بیان بازی آپ کی. سیاسی بیان بازی لگی رہتی ہے. لیکن قاری صاحب بڑے سنجیدہ سینئر رہنما ہے پیپلز پارٹی کے، وہ مجھ سے بخیر. پوچھ لیتے میں بتا دیتا کہ کوئی رابطہ نہیں ہے. چلیں آپ نے اس پروگرام کے ذریعے بتا دیا قاری صاحب جی کو میں ان کو بتا کہ دیا کوئی کہ جی نہیں کوئی. بلاول بھٹو صاحب نے تو اس قسم کی کوئی تحفظات جی کا وہ اظہار آج نہیں کیا. بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ کوئی رابطہ ہے. کل بھی بیٹھے رہے ہیں، آج بھی بیٹھے رہے ہیں. ٹھیک ٹھیک. اچھا ایک دفعہ پھر سر پی ڈی ایم بڑی فعال ہو رہی ہے، تو اس دفعہ ڈفرنٹ کیا ہے؟ پہلے بھی 2 دفعہ آپ لوگ ایک راؤنڈ چلا چکے ہیں اپوزیشن کا، ایک دفعہ جلسوں کا بڑا ایکسٹینسو جو لاہور میں آ کے جس کا بالکل ہی ڈیڈ اینڈ ہو گیا، پھر اس کے بعد ایک سیکنڈ راؤنڈ آپ لوگوں نے، اب ایک تھرڈ راؤنڈ. اس دفعہ کیا نیا کیا ہے اس دفعہ؟ نئے اور پرانے کی بات نہیں ہوتی. پی ڈی ایم ایک تحریک ہے، جی اس کا ایک مقصد ہے، ایک بیانیہ ہے، اور وہ آئین کا بیانیہ ہے. پی ڈی ایم یہ کہتی ہے کہ جب تک آپ ملک کے نظام کو آئین کے مطابق نہیں کریں گے، جی ادارے آئینی حدود میں نہیں رہیں گے، ملک ترقی نہیں کرے گا. درست. یہ بنیاد ہے. لیکن سر اس دفعہ جلسے جلوس جیسے آپ لوگوں نے 13 نومبر سے سٹارٹ کر دیا جلسے، جی وہ پہلے بھی جلسے ہوتے رہے ہیں، ابھی بھی ہوتے رہیں گے. یہ عوام کے مسائل پر بات کرنے کی ضرورت ہے آج ملک میں. پارلیمان تو مفلوج ہے، وہاں پر بات ہو نہیں سکتی. جی پارلیمان میں حکومت اسپیکر صاحب بند کر کے چلے جاتے ہیں. چیئرمین سینٹ بھی کوئی ڈبیٹ آج تک ہوئی نہیں ہے ملک کے معاملات پر. تو اس ابھی لیے اب جوائنٹ ایک سیشن ہی ہونے جا رہا ہے نا؟ جی جوائنٹ سیشن میں کوئی ڈبیٹ نہیں ہوگی. وہ تو ایک کوشش ہے کہ چند بل جو ہیں جو بالکل متنازع ہیں اور جو ہمارا رہا سا نظام بھی ہے، انتخابات اس کو بھی تباہ کر دیں گے. تو وہ ان کو سمجھ اس بات کی نہیں کہ کل جو حکومت آئے گی بدل دے گی. ان چیزوں کا کبھی ہمیشہ انتخابی اصلاحات ایسی چیزیں جو دور رست نتائج ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ غیر متنازع طریقے سے حل کیا جاتا ہے، جس سے ہم نے کیا تھا. 2 سال لگائے، کمیٹی بنائی جس میں اپوزیشن کی اکثریت تھی اور متفقہ طور پر تمام بل منظور ہوئے. یہاں پر کوشش ہے کہ بل پاس ہو جائیں. یہ چیزیں سر ابھی بھی تو ایک پارلیمانی کمیٹی بنی ہوئی تھی انتخابی نہیں، اصلاحات کوئی کی نہیں بات چیت کے بنی، لیے. کوئی نہیں بنی. سر وہ ایک اسپیکر صاحب نے بنوائی تھی نہیں نہیں، وہ کمیٹی. انتخابی اصلاحات کی نہیں تھی. انتخابی اصلاحات کا وعدہ تھا کہ بنے گی. جی یہ وعدہ 6 مہینے سے جاری ہے، آج تک بنی نہیں. سر آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ بالکل بل پاس نہیں ہونے دیے جائیں گے 11 نومبر کو؟ جی ہم جو اپنی کوشش ہے کریں گے. عددی برتری بھی حکومت کے اتحادی ہیں، حکومت کے ممبران ہیں، ان کو یہ باور کرانا ہے اور کیا ہے کہ یہ جو آپ کر رہی ہے آپ کی حکومت، یہ ملک میں انتخابی نظام کو تباہ کر دے گی. تو اس بات کو لوگ محسوس کرتے ہیں اور اس کا اثر اب یہ ہے کہ حکومتی جو ممبران ہیں ان کی عزت میں کافی اضافہ ہوا ہے. 50 کروڑ روپے ابھی دیا گیا ہے فی ممبر، اور اس کے علاوہ کئی کو 1 ارب، کسی کو 2 ارب، کسی کو 3 ارب کی بھی اطلاعات ہیں. ٹیلی فون بھی آ رہے ہیں. سر یہ کس چیز کی بات کر رہے ہیں؟ 50 کروڑ جو یہ ڈیولپمنٹ کے فنڈ جو ہیں، ترقیاتی فنڈز جی کے مد میں ترقیاتی دیے فنڈ جو ہیں وہ بانٹے گئے ہیں تاکہ ان کی لائلٹیز کو خریدا جا سکے. اچھا سر مشترکہ اجلاس میں تو حکومت کی عددی برتری ہو جائے گی، تو کس طرح سے اپوزیشن کا پھر لائے عمل کیا ہے؟ کس طرح سے آپ ہم کم از کم اس کو ایجیٹیٹ تو کریں گے نا کہ یہ بات غلط ہو رہی ہے. تاریخ کے تو صحیح سمت پر ہو نا کہ ہم جو کہہ رہے ہیں وہی کل ثابت ہوگا کہ یہ درست نہیں تھا. اور پھر اگر یہ بل پاس ہوتے ہیں جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کے معاملے پر بھی ایک حملہ ہے، الیکشن کمیشن کے اختیارات پر ایک آئینی تصادم ہے، تو اس کو ہم کورٹس میں ایجیٹیٹ کریں گے. انتخابی اصلاحات کا بل بھی اگر پاس ہوتا ہے، اگر پاس ہوتا ہے آپ جو بالکل غلط ہے، جس کا کوئی حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ ملک کے مسائل حل کر سکتا ہے. ٹھیک. اور نیب ترمیمی آرڈیننس کو تو اناؤنس کر دیا آپ لوگوں نے، شہباز شریف صاحب نے. نہیں، وہ نیب ترمیمی آرڈیننس تو جی وہ تو ابھی اسمبلی میں ہی ہے، کل لے ہوا ہے. تو اس کو بھی سپریم کورٹ میں آپ لوگ چیلنج جی کرنے اس جا رہے کو سینٹ میں بھی اور سپریم کورٹ دونوں میں چیلنج کریں گے. ٹھیک ہے. سپریم کورٹ میں جوائنٹ اپوزیشن کی طرف سے چیلنج ہوگا یا نون لیگ چیلنج کرے گی اس کو؟ جی وہ سب اپنا کریں گے. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن بھی کر رہی ہے، جی ہم بھی کریں گے، دیگر لوگ بھی، سول سوسائٹی بھی کر سکتی ہے. تو یہ بات ہے. سر اس دفعہ پی ڈی ایم کے ایک دفعہ پھر ہم گھوم پھر کے وہیں اسی بات پہ آ رہے ہیں کہ کیا آپ
یہ تو آپ کا بنیادی مقصد ہے نا کہ نظام کی تبدیلی ہونی چاہیے, آئین کی سربلندی, لیکن جو ایک اور آپ کا امیڈیٹ موٹیو ہے کہ جی عمران خان صاحب کی حکومت کو جانا چاہیے, ملک میں مہنگائی ہے, وہ ایک لمبی چارج شیٹ آپ لوگ لگاتے ہیں. کیا اس دفعہ کی جو آپ لوگوں کا یہ ایک تھرڈ راؤنڈ آف ایجیٹیشن ہے, تھرڈ راؤنڈ آف اپوزیشن ہے سڑکوں پہ, کیا اس کی وجہ سے آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو جانے پہ مجبور کر دیں گے؟ دیکھیے حکومت تو گئی ہوئی ہے نا, حکومت تو ختم ہو چکی ہے, عوام کے مسائل حل نہیں ہو رہے, لوگ پریشان ہیں, تو حکومت نامی چیز تو ہے نہیں. اب صرف معاملہ یہ ہے کہ ایک جمہوری عمل کے ذریعے جی یہ ہر روز مہنگی ہوگی. جب ایک حکومت ناکام ہو جائے پھر عوام کی تکالیف میں کبھی کمی نہیں آتی, تو وہ یہ بڑھتا جائے گا سارا معاملہ. ابھی تو جو انہوں نے آج 2 LNG کے شپ خریدے ہیں, اس میں آپ دیکھیں گے کہ گیس کی قیمت کہاں جاتی ہے. بہرحال وہ تو ایک ناکامی پہ ناکامی کا ایک پورا. حکومت پھر بھی کہتی ہے کہ ابھی بھی پیٹرول, ابھی بھی بجلی, ابھی بھی گیس پاکستان میں سب سے سستی ہے, پھر اور مہنگی, اور LNG کا ایک ریفرنس جو میرے خیال ہے جس کی سماعت آپ کے خلاف, جس کی آج بھی سماعت بھی تھی. جی سماعت ہوتی رہتی ہے. وہ میں اگر آپ میری عدالت میں کیمرہ لگائیں نا, میں آپ کو پورا یقین, آپ کے سب ٹاک شو ختم ہو جائیں گے. اچھا, اتنی مزہ خیز باتیں اس کورٹ روم میں ہوتی ہیں کہ آپ یعنی ناقابل یقین ہے, وہ یقین نہیں آتا کہ یہ لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں. تو وہ آپ پہ الزام یہ ہے کہ آپ نے مہنگی ترین LNG خریدی. نہیں یہ الزام نہیں ہے, یہ الزام اب چھوڑ دیا انہوں نے, یہ الزام نہیں لگاتے. اب اس کے علاوہ کیا الزام لگاتا ہے پتہ ہمیں بھی وہ سمجھ نہیں آیا. پہلے دفعہ سمجھ آئی ہے کہ پتہ نہیں کون سا پروسیجر فالو نہیں ہوا, آج کل باتیں کر رہے تھے, پر وہ سمجھ آ جائے گی کبھی. ٹھیک ہے, کمنگ بیک ٹو مائی کوشچن اگین, کہ کیا آپ لوگ اپوزیشن سمجھتی ہے, اپوزیشن پر یقین ہے کم از کم کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو اس دفعہ گرانے میں, یا کم از کم دیکھیں گرانا مقصد صرف نہیں ہے, گرانے والی کھیل میں ہم نہیں ہیں. گرانا 1 منٹ کا کام ہے, سودا کر لیں گر جائے گی حکومت. سودوں سے گھومتے ہیں, گرا کر اقتدار میں حصے دار بننے والے ہم نہیں ہیں. مقصد یہ ہے کہ ملک کے نظام کو درست کیا جائے, اس کے لیے ایجیٹیشن ہے, یہ تحریک ہے. اس کا اثر 1 دن میں آئے, 1 سال میں آئے, 1 الیکشن میں آئے, 10 الیکشن میں آئے, اس پر آپ قائم رہیں گے تو آپ کے ملک کے معاملات حل ہوں گے. یہ آج اپوزیشن کہہ رہی ہے. لیکن سر وقت تو ویسے بھی رہا نہیں, صرف 2 سال رہ گئے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی مدت کو, تو پورے ہونے دیں, مکمل ہونے دیں, انتخابات آئیں گے, اصلاحات کو مکمل ہونے دیں. ٹھیک ہے مکمل کر لیں, میرا کیا جائے گا, ملک تو تباہ ہو چکا ہے, مزید تباہ ہو جائے گا. اس ملک کا ہر لمحہ پاکستان پر بھاری ہے, اس کے عوام پر بھاری ہے. یہ بات بار بار ہم کہہ چکے ہیں. اور آئینی, چونکہ نظام آئینی نہیں ہے, ملک کا نظام ہی آئینی نہیں ہے, حکومت بھی آئینی طریقے سے نہیں آئی, ایک الیکشن چوری کر کے لائی گئی, ہائیبریڈ نظام بنایا گیا, وہ ناکام ہو گیا. تو اب اس سارے معاملے کا حل ایک فوری اور شفاف الیکشن میں ہے. یہ آپ کرائیں گے تو ملک آگے بڑھے گا, ورنہ آپ مزید پستی میں جائیں گے. اور کیا فوری اور شفاف انتخابات کے لیے پریشر آپ ان جلسوں کے ذریعے ڈال سکیں؟ بالکل یہ ہے, عوام کی تکلیف کی جب بات ہوتی ہے, جب عوام کا پریشر ہوتا ہے. آج حکومت پہ دباؤ ہے, آج حکومت محسوس کرتی ہے کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں. اگر یہ حکومت محسوس نہیں کرتی, اس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ عوام کیا سوچ رہے ہیں, تو پھر وہ ویسے ہی ناکام ہو چکی ہے سیاسی طور پہ. سر اپوزیشن کا کردار بھی سوائے چند ایک مومنٹریلی جلسوں جلوسوں کے پچھلے 3-3.5 سال میں, اس کے علاوہ اپوزیشن کا کوئی خاص کردار دیکھنے میں نہیں آیا. عوام اپوزیشن سے بھی مایوس ہیں کہ آپ اس طرح سے عوام کی آواز کو ریفلیکٹ نہیں کر رہے جس طرح اگریسیولی کرنا چاہیے تھا. عوام کی آواز کہاں ریفلیکٹ ہوتی ہے؟ اب جگہ ہماری پارلیمان ہے, پارلیمان بند ہے, ملک کا پارلیمان مفلوج ہے. یا کوئی سر آپ لوگوں نے مہنگائی کے خلاف کوئی سڑکوں پر کوئی احتجاج بھی تو آپ لوگوں نے مؤثر نہیں کیا نا معذرت کے ساتھ. آپ احتجاج جا کے دیکھ لیں, پورے پاکستان میں احتجاج ہوا ہے, جلسے ہوئے ہیں, بات ہوئی ہے, پریس کانفرنسز ہوئی ہیں, رستہ دکھایا ہے. گزشتہ سال نومبر دسمبر سے لے کے جنوری فروری جمہوریت میں اپوزیشن پارلیمان میں ہوتی ہے. جب ملک میں جمہوری قدریں نہ رہیں, آئینی قدریں نہ رہیں, ملک کا نظام آئین کے مطابق نہ ہو, تو پھر یہی ہوتا ہے. سر اس مہنگائی سے اپوزیشن عوام کو کس طرح نجات دلوا سکتی ہے؟ آپ لوگ کس طرح سے پریشر گروپ کے طور پہ حکومت پر کام کر سکتے ہیں؟ سر وہ نظر نہیں آ رہا. پریشر ان پہ ہوتا ہے جن کو کوئی شرم یا حیا ہو, یا جن کو عوام کی پرواہ ہو, جو عوام کے ووٹوں سے آئے ہوں. پریشر ان پہ ہوتا ہے, ان پہ نہیں ہوتا جو چوری شدہ الیکشن کے نتیجے میں لائے گئے ہوں. تو آج مسئلہ ہی ملک کا یہ ہے کہ یہ حکمران ایسے ہیں, ان کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. ان کا خیال ہے کہ ہم نے پہلے بھی الیکشن چوری کر لیا, اب یہ ووٹنگ مشینیں آ جائیں گی, مزید آسانی ہو جائے گی. تو وہ تو اس پر آس لگائے بیٹھے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ملک کے معاملات اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ لوگ خود سڑکوں پر نکل آئیں. پھر یہ معاملہ
जो है इंतशार मुल्क में हो जाएगा। अब सर पार्लियामान के अंदर से कोई तब्दीली लाई जा सकती है, कोई इस पे सोच, कोई डिस्कशन हो रही है? जो निज़ाम आईनी ना हो उसमें कोई मुमकिन नहीं है। उसमें पार्लियामान के अंदर से तब्दीली लाना मुमकिन जो नहीं है, आईनी तब्दीली है, चूंकि निज़ाम ही आइन के मुताबिक नहीं है तो आईनी तब्दीली नहीं हो सकती। क्योंकि बिलावल भुट्टो की सोच हमेशा से यही रही है कि पार्लियामान के अंदर से तहरीक अदम एतमाद, चाहे वो वफाक में हो चाहे वो पंजाब में हो, उसको लाया जाए। जी उनकी सोच है, मैं उस सोच पे कोई का एहतराम डिस्कशन, करता उस पे हूं। कोई डिस्कशन दोबारा मैंने होगी? आपको बता दी, अपनी सोच बता दी है। मतलब मुस्लिम लीग नून इस वक्त इंटरेस्टेड नहीं है कि पार्लियामान के अंदर से कोई आप जी जो तब्दीली चीज लेके मुमकिन आए। ना हो, जो हो न सकती हो, यहाँ पर तो कोई इंसाफ का निज़ाम नहीं है ना। यहाँ आइन की आइन नहीं है, जमहूरी कदरें नहीं है, पार्लिमानी रवायात की कोई परवाह नहीं है, तो अदम एतमाद जब आप लाएंगे 2 हफ्ते का प्रोसेस है। जी 2 हफ्ते बाद आपने 172 लोग कौमी असम्बली में लाने हैं, तो 10 को नैब पकड़ के ले जाएगी, 10 को पुलिस ले जाएगी, किसी को रेंजर ले जाएंगे, किसी को पंजाब पुलिस ले जाएगी, किसी को बलूचिस्तान पुलिस ले जाएगी, तो वो सारी छुट्टी हो जाएगी। तो इस सूरत में फिर अपोजिशन का लाएअमल क्या? आप समझते हैं कि जो जलसों का एक नया राउंड आप लोग स्टार्ट कर रहे हैं, एक नया स्टेज आप लोग स्टार्ट कर रहे हैं, उससे गवर्नमेंट पे इनफ प्रेशर आएगा कि मुल्क में ऐसी फजा क्रिएट हो जाए कि फौरी तौर पे नए और शफाफ इंतखाबात करवा दिए जाएं? देखिए जिन लोगों में शर्म ना हो उन पे प्रेशर नहीं आता। ये अवाम की इश्क, ये अवाम की बात है, जी। अवाम की तकालीफ की कोई तो बात करे ना। ये हमारी जिम्मेदारी। आपने कहा जी अपोजिशन नहीं कर रही, तो अपोजिशन आज वो काम कर रही है जो इसका आपने जिक्र किया है कि अवाम की तकलीफ की बात कर रही है, उन वजूहात की बात कर रही है जिससे अवाम को तकलीफ है, उसके हल की बात कर रही है। यही अपोजिशन करती है जमहूरियत, पार्लिमानी जमहूरियत में। सर ये बड़ी एक कंफ्यूजिंग सूरत हाल अपोजिशन की मुसलसल लग रही है। माजरत के साथ मुझे ये सवाल करने दीजिए, और शायद इसी सिनेरियो को मद्देनजर रखते हुए पीपल्स पार्टी भी कह रही है कि पीडीएम अमली तौर पे दम तोड़ चुकी है। जब तक पीपल्स पार्टी थी पीडीएम में जान थी, अब आप लोग जल्द से जुलूस कर ले, लेकिन उसका फायदा कोई नहीं होगा। क्योंकि यही कंफ्यूजन है कि आप लोग जलसे जुलूस के अंजाम से भी वाकिफ नहीं हैं, आप लोगों में क्लैरिटी नहीं है कि जलसे जुलूस के नतीजे में आपने क्या करना है, पार्लियामान के अंदर से तब्दीली आप नहीं लाना चाहते, तो फिर अवाम की आवाज किस तरह बनेंगे? अवाम की आवाज जलसे जुलूस में करते हैं, पार्लियामान तो बंद है, लेकिन उनका मंतकी अंजाम क्या मंतकी होगा? अंजाम सियासत में इतनी जल्दी नहीं होता, पार्लिमानी सियासत में नहीं होता हमारे मुल्क में, क्योंकि निज़ाम आइन के मुताबिक नहीं है। अगर हमारा निज़ाम आइन के मुताबिक होता तो ये हुकूमत 1 हफ्ता भी नहीं रह सकती, ये एक हकीकत है। अब एक गैर फितरी तौर पर एक आर्टिफिशियली सपोर्टेड हुकूमत है, इस्टेब्लिशमेंट सपोर्ट करती है। अब मसला ये है कि पीडीएम तहरीक थी, उसके अंदर सब जमातें शामिल थी, फैसला हुआ 9 जमातों का कि लॉन्ग मार्च होगा, इस्तीफे दे दिए जाएंगे, निज़ाम से अलहदा हो जाएंगे, और वो निज़ाम फिर कभी नहीं, जहां अपोजिशन ना रहे पार्लिमानी निज़ाम नहीं चलता। पीपल्स पार्टी ने इख्तलाफ किया, उन्होंने अपना रास्ता अलहदा चुन लिया। अब पीडीएम अपनी तहरीक चला रही है, और तहरीक का मकसद सिर्फ हुकूमत गिराना नहीं है, इक़्तिदार में आने की बात नहीं है, मुफाद की बात नहीं है, अवाम के मसाइल का मुस्तकिल हल की बात है। जब ये बात आप समझ जाएंगे तो फिर आपको समझ आ जाएगी कि पीडीएम का मकसद क्या है और पीडीएम की कामयाबी क्या है। पीडीएम की कामयाबी ये है कि आज मुल्क की 8 जमातें जो पार्लियामान के अंदर भी हैं, पार्लियामान के बाहर भी हैं, हर सूबे से हैं, हर सोच हर फिक्र की हैं, वो आज कह रही हैं कि मुल्क का निज़ाम आइन के मुताबिक करें। और आज हर जमहूरियत पसंद सोच रखने वाला शख्स, गिरोह, सियासी जमात इस बात को तस्लीम करती है कि जब तक मुल्क का निज़ाम आइन के मुताबिक नहीं होगा ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा। सर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, माजरत उसके लिए, लेकिन जो बातें आप बयान कर रहे हैं, इस मकसद को हासिल करने के लिए क्या पीडीएम अपना लॉन्ग मार्च करेगी? जल्द से जुलूस का शेड्यूल तो उसने अनाउंस कर दिया है, लेकिन लॉन्ग मार्च की डेट अभी तक नहीं आई, उसको ओपन एंडेड छोड़ा गया है। ऐसा क्यों है, सवाल करेंगे ये भी, और इसके अलावा भी बहुत से अहम सवालात हैं मुल्क की सियासी हालात के हवाले से, पाकिस्तान की दाखिली और बैरूनी सलामती के हवाले से, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम आज स्पेशल इंटरव्यू कर रहे हैं साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। सर जितने मकासद आपने गिनवाए, जो कि कुछ किताबी हैं और कुछ अमली हैं, किताबी वो कि जी एक लॉन्ग टर्म पे क्या पीडीएम का मकसद है, अमली ये कि अभी आप लोग जलसे जुलूस करना चाह रहे हैं, एहतजाज करने जा रहे हैं, लेकिन उसका आप लोगों ने एक लॉजिकल एंड बताया है कि जी हम लॉन्ग मार्च करेंगे।
इस दफा वाकई पीडीएम लॉन्ग मार्च करेगी? जी, पीडीएम लॉन्ग मार्च, अभी महंगाई के खिलाफ तहरीक चल रही जी। है, महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च होगा। ये फाइनल है, हद जी में बिल्कुल ही है? होगा। लाहौर से इस्लामाबाद जी, तक? लाहौर से इस्लामाबाद हो, पेशावर से हो, एक शहर से दूसरे शहर हो, उसका फैसला पीडीएम करेगी। ठीक है, लेकिन ये तय है आपसे कि भी मशवरा कर लेंगे। नहीं सर, हमसे मशवरा नहीं ना नहीं, करें, हम तो तमाम एंकर में ये बताता हूँ हम मैं तो कि आप भी मशवरा देते हैं, हम भी क्या सर, हम सोचते तो सहाफी हैं, हम सिर्फ सवाल करेंगे हैं। आपसे। आपका भी और आवाम की आपकी strategies- नब्ज पे हाथ होता है, आप सवाल करते हैं, हम सर, आपसे अवाम तो मशवरा बहुत तंग मांगते है, हैं। अवाम इस गवर्नमेंट से बहुत तंग है, अवाम तब्दीली चाहते हैं अपने हालात में, वो किसी भी ये सूरत गवर्नमेंट को में- बताया करें ना, मुझे मत बताएं, मैं सर, तो यही गवर्नमेंट कह को रहा हूं। बताते हैं हम मैं हम तो यही आपसे कह भी रहा हूं। सवाल करते हैं कि इस जमहूरी निजाम में अपोजिशन का भी किरदार है, अपोजिशन की भी जिम्मेदारी है। इस दफा आपने कहा कि हतमी तौर पर लॉन्ग मार्च होगा, इससे कोई यू टर्न नहीं होगा। यू टर्न नहीं होते, हिकमत अमली होती है। जी, जब वक्त आएगा, उसकी नज़ाकत को देखकर जलसे भी होते हैं, जुलूस भी होते हैं, लॉन्ग मार्च भी होंगे, हर चीज का एक वक्त होता है, बेवक्त करने से नुकसान होता है। लेकिन अभी भी लॉन्ग मार्च की कोई तारीख आप लोगों ने नहीं, अभी जल्द से नहीं, जुलूसों की तो आ गई ये है। डिटरमिन करेंगे। ये सिलसिला महंगाई के खिलाफ चल रहा है, ठीक, इसके अंदर अब मरकजी क़यादत भी 4 बड़े जलसों में शरीक होगी, उसके बाद इस्लामाबाद तरफ भी महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च हो जाएगी। मरकजी क़यादत की आपने बात की, एक दफा फिर शहबाज शरीफ साहब लीड कर रहे हैं, अपोजिशन को लीड कर रहे हैं, पीडीएम को लीड कर रहे हैं, पार्लियामान के अंदर जाहिर है वो अपोजिशन लीडर हैं तो वहां पे ठीक है, लेकिन मरियम नवाज साहिबा एक बार फिर खामोश हो गई हैं, वो एक बार फिर पसे पर्दा चली गई हैं और शहबाज शरीफ साहब एक्टिव हो गए हैं। कहते आप कहते शहबाज शरीफ साहब एक्टिव नहीं है तो वो उधर चली गई। शहबाज साहब एक्टिव नहीं होते तो मरियम नवाज साहिबा एक्टिव हो जाती जमात हैं। में छोड़ देना, ये फैसले जमात के होते हैं। तो इस बार जमात ने फैसला किया है कि शहबाज साहब लीड करेंगे इस वक्त। जी, शहबाज साहब पार्टी के सदर हैं, वही फैसले करते हैं कि कहाँ उन्होंने जाना है, कहाँ किसी और ने जाना है, ये फैसले उनके होते हैं। और जो पीडीएम के जलसे होंगे उसमें मरियम नवाज साहिबा होंगी जी, या शहबाज साहब वो भी होंगे? जाएंगी, शहबाज साहब भी जाएंगे। लेकिन इस वक्त जो नजर आ रहा है वो ये कि शहबाज साहब फ्रंट आप पे क्या आ गए। चाहती है, दोनों आए या सर, मैं तो आपसे एक- सवाल कर एक रही आए? हूँ, मैं तो सवाल कर रही नहीं, हूँ मैं आपसे, आपसे- मेरी मैं तो मशवरा सवाल मांग करने रहा हूं ना, जो मेरी तो हमने- सवाल करने की हमारे पोजीशन है। फैसले तो आपके सामने हैं कि कभी शहबाज साहब चले जाते हैं, कभी मरियम बीबी चली जाती है, कभी मैं चला जाता हूँ, कभी और चला जाता है, तो वो हम पे छोड़ दे, हमें यानी कि- इजाजत दे दे इतनी थोड़ी बहुत जिंदगी में। यानी कि अपेरेंटली इस वक्त तासुर ये जा रहा था, जो कि जिसकी बुनियाद पे सवाल मैंने आपसे किया, सहाफती हलकों में और बाकी सियासी हलकों में भी, कि मुस्लिम लीग नून इस वक्त अपना जो एक सॉफ्ट मुफाहमत का फेस है उसको सामने लाके एजिटेशन कर रही है, कोई बहुत एग्रेसिव एजिटेशन नहीं करना चाह रही ताकि मामलात हमने बेहतर कभी रहें। पत्थर नहीं मारे किसी को, हमने हमेशा हक की बात की है, जो हालात है उसके बारे में बात की है, आवाम की तकलीफ की बात की है। सर, आपने कहा कि पत्थर नहीं मारे, हमेशा हक की बात की है, तो जो कौमी सलामती कमेटी की कल मीटिंग हुई वहां से कुछ खबरें ऐसी आई, तस्दीक कर दें या तरदीद कर दें, कि आपने एतराज किया इंटेलिजेंस चीफ की जो काबुल में मुलाकात थी, वहां से तस्वीरें जो सामने आई। नहीं, मैंने कोई इतराज नहीं किया, जो बातें वहां पर होती है वहीं रहती हैं, इसीलिए ऐसे सर, चंद बातें ऐसे सामने इजलास- बाहर आ गई ना, उसको डिनाई नहीं, कर बाहर दें। आ गई, मुझे कोई डिनाई करने की जरूरत नहीं है, ना मैं उसको एक्सेप्ट करूंगा ना मैं डिनाई करूंगा। आपने वहां एतराज किया? मैंने कोई कमेटी की इतराज की वहां गुंजाइश नहीं थी, वहां पर हर आदमी अपनी राय देता था। ठीक, जो उन्होंने क्वेश्चन रखे थे कि ये सवालात पर हम आपकी तजावीज चाहते हैं, ये हालात हैं मुल्क के, ये तजावीज हैं, और इससे तो उस पर बात होती है, इसीलिए वो फोरम होता है कि वहां पर खुलकर बात हो सके, हर शख्स बात करता है। इंटेलिजेंस चीफ की जो दौरा काबुल में तस्वीरें थी, आपकी राय क्या है कि वो दुरुस्त थी या वो नहीं आनी चाहिए थी तस्वीरें सामने? देखिए, ये उनका फैसला है ना, ये मेरा फैसला नहीं है। आपकी राय क्या वो गए, इसमें राय की गुंजाइश नहीं होती, ये मुल्क के मामलात हैं। जब मुल्क कुछ कर दे तो उस पर राय नहीं रखी जाती। जो बैरून मुल्क हम बात करते हैं उसमें गलती भी हो तो उस पर आप तनकीद नहीं करते, ये तरीकाकार होता है। अच्छा, कल सर ट्राइका प्लस अफगानिस्तान के वजीर खारजा जो है वो भी पहली बार पाकिस्तान आ रहे हैं अबूरी हुकूमत के, ऐसे में टीटीपी के साथ मुज़ाकरात जो कि डेफिनेटली कल कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग में भी डिस्कस हुए, मुस्लिम लीग नून को एतमाद में लिया गया टीटीपी के साथ जो इस वक्त मुज़ाकरात चल रहे नहीं, हैं? कोई एतमाद में नहीं TTP लिया के गया। साथ। कल जो वहां पर बहस थी वो ये थी कि हमें ये मुज़ाकरात करने चाहिए, अगर करने चाहिए तो कैसे करने चाहिए, इसका क्या, जो बाद में फवाद चौधरी साहब ने बात की कि हमने मुआहिदा कर लिया, वो बात बिल्कुल गलत है, उसका कोई हकीकत नहीं है। कम से कम उस इजलास में इसका कोई किसी मुआहिदे का जिक्र नहीं हुआ। तो बहरहाल ये ऐसा मामला है जिस पर सवाए पार्लियामान के कोई और जगह नहीं है। इस टीटीपी के मसले पर बात करने के आपके पास कोई और चॉइस नहीं है, क्योंकि ये वो तंजीम है जिसने हजारों पाकिस्तानियों को शहीद किया, सैकड़ों हमले पूरे पाकिस्तान में किए, पाकिस्तान का अमन तबाह किया, उसको हमने मुज़ाकरात का मौका दिया, उसके बाद फौजी एक्शन हुआ,
3 سال جاری رہا، ہزاروں شہداء ہیں، فوج کے بھی، پولیس کے بھی، سیولین. اس کے بعد ان کو شکست دی گئی، وہ افغانستان میں پناہ لی ہے انہوں نے. اب وہ کیا چاہتے ہیں، ان سے کیا بات ہوگی، یہ صرف پارلیمان طے کر سکتا ہے، کیونکہ ان سب شہداء کا، ملک کے نقصان کا آخر ذمہ دار کوئی تو ہے نا. تو اگر آپ نے ان کو ایمنیسٹی دینی ہے، آپ نے بات کرنی ہے، تو صرف پارلیمان کا حق ہے، کسی اور کا نہیں ہے. سر، آپ نے فرمایا کہ اجلاس میں یہ ڈسکشن ہوئی ان پوائنٹرز پہ کہ جی ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے، کس طرح، یعنی کہ وہاں پہ آپ کو نہیں بتایا گیا کہ جی معاہدہ ہو چکا ہے یا مذاکرات شروع ہو چکے ہیں؟ کسی معاہدے کی بات نہیں ہوئی، مذاکرات کی بات ہوئی کہ ان سے کانٹیکٹ ہوا ہے. تو وہ ایک علیحدہ سلسلہ ہے، میں اس پر ڈیٹیل میں بات نہیں کر سکتا. لیکن حتمی طور پہ وہاں پہ آپ کو بریف نہیں کیا گیا تھا اپوزیشن کو؟ نہیں، حتمی بریفنگ نہیں تھی، وہاں رائے مانگی گئی تھی کہ یہ بات کیسے ہو ٹھیک ٹی ٹی پی سے. تو اس پر تمام جماعتوں نے، حکومتی وزراء سمیت، سب سے حیرت انگیز بات یہ تھی کہ حکومتی وزراء بھی وہاں رائے دے رہے تھے، جن کی حکومت کی پالیسی تھی وہ رائے دے رہے تھے. آپ نے خود فرمایا نا کہ رائے مانگی گئی تھی وہاں پہ نہیں، سب سے. میں جو حکومت جب کوئی چیز لے کر آتی ہے تو وہ حکومت کی پالیسی کابینہ سے منظور ہو کے آتی ہے، وہاں وزیر بیٹھے ہوتے ہیں. تو جب بریفنگ ہو اور حکومتی وزراء رائے دینی شروع کر دیں تو پھر کچھ، یعنی مجھے تو یہ لگا کہ وہ پہلی دفعہ انہوں نے یہ سارے باتیں سنی ہیں جو وہاں پر ہوئی ہیں. اور جب اس قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ کے بعد فواد چودھری نے اناؤنس کر دیا کہ جو مذاکرات کا آغاز ہو چکا ہے اور سیز فائر کا معاہدہ ہو گیا ہے، واز اٹ اے نیوز فار یو؟ جی، معاہدے میرے لیے نیوز تھی، آپ کے لیے خبر تھی؟ جی، ہو سکتا ہے میں وہاں کچھ مس کر گیا ہوں، لیکن کسی معاہدے کا ذکر کم از کم میری نالج میں نہیں ہے. تو بہرحال میں یہ کہوں گا کہ یہ معاہدے کرنے سے پہلے آپ کو پارلیمان کو کانفیڈنس میں لینا پڑے گا کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی منظوری لینی پڑے گی، کیونکہ یہ ایسا معاملہ ہے جو کسی اور کا اختیار نہیں ہے اس کو یہ فیصلے کرنے کا. جس طرح آپ کے سامنے ایک اور مثال ہے، جو ٹی ایل پی کا معاہدہ ہوا، وہ ایک اندرونی مسئلہ تھا. ٹی ایل پی ایک سیاسی جماعت تھی، اس نے ایجیٹیٹ کیا. ایجیٹیشن میں ایک دفعہ دھرنے ہوئے، ہمارے زمانے میں 2 دھرنے ہوئے، یہاں پر اس سے پہلے ہوا، اس پر ایک معاہدہ کیا گیا پہلے ان کے ساتھ، وہ منظر عام پر نہیں آیا. پھر ابھی خندقیں کھودی گئیں، ملک کی سب سے بڑی شاہراہ ابھی تک بند ہے، پتہ نہیں آج کھلی ہے یا نہیں کھلی. 20 فٹ کی خندقیں کھود کر ہر شہر میں، پنڈی اسلام آباد میں خندقیں کھودی گئیں، کنٹینر رکھے گئے، ان سے اب معاہدہ ہوا ہے. وہ کیا معاہدہ ہوا ہے؟ اسی حکومت نے ایک تنظیم کو، اس جماعت کو کالعدم قرار دیا، اسی نے مذاکرات کیے. ایک وزیر کہتا ہے جی یہ کالعدم ہے، دوسرا کہتا ہے نہیں ہم تو مذاکرات کر رہے ہیں. پھر مذاکرات کرتے ہیں، پھر معاہدہ کر لیتے ہیں. اب یہ پتہ نہیں معاہدے میں کیا لکھا ہوا ہے، کس نے کیا ہے، کابینہ کے ممبران کو کچھ پتہ نہیں ہے. تو یہ عجیب سے معاملات ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ طریقہ کار ٹی ٹی پی والے معاملے میں نہیں استعمال کیا جا سکتا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں، ٹی ٹی پی والا معاملہ بہت سنگین اور بہت حساس ہے پورے ملک کے عوام کے لیے. لیکن ڈیفینیٹلی یہ صرف گورنمنٹ کا فیصلہ تو نہیں ہوگا نا، اس میں عسکری قیادت بھی آن بورڈ ہوگی اگر سیز فائر کا معاہدہ ہو عسکری چکا قیادت ہے. بھی گورنمنٹ کا حصہ ہوتی ہے. پارلیمان جو ہوتا ہے وہ عوام کے نمائندے ہوتے ہیں. یہ معاملہ عوام کے نمائندوں پہ آپ کو چھوڑنا چاہیے کہ وہ آپ کو اجازت دیں، آپ اپنی پالیسی رکھیں کہ ہم اس طرح چاہتے ہیں، کیوں چاہتے ہیں، اس کے اثرات کیا ہوں گے. اس کے بعد عوام کے نمائندے آپ کو اجازت دیں گے اور وہ برداشت کریں گے اس سارے پریشر کو جو عوام سے آئے گا. اور یہ نقطہ نون لیگ نے کل قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ میں رکھا، سب نے تقریباً وہاں سب نے یہی کہ پارلیمان کے سامنے سب نے یہی بات. اور اس کا رد عمل پھر کیا تھا کہ ڈیفینیٹلی پارلیمان میں لایا. وہاں رد عمل کوئی نہیں تھے، وہاں پر ایک باتیں سنی ہیں ایک دوسرے کی. پارلیمان میں لانے کی بات پر پھر کیا رد عمل تھا؟ نہیں، رد عمل وہاں پر نہیں تھے، وہاں بات سنی گئی. تو یہ جب ساری پارلیمان یہی بات کرے گی کہ یہ پارلیمان کا ایشو ہے. اب فواد چودھری سے کل ہماری بات ہوئی اسی سارے معاملے کے حوالے سے. ان کے 2-3 پوائنٹرز ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ایک تو وزیر اعظم پارلیمان کا حصہ ہیں، کیبنٹ پارلیمان کو جواب دہ ہوتی ہے، اس لیے ہم جو بھی فیصلے کر رہے ہیں ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات یا معاہدے یا سیز فائر کے حوالے سے، تو اس میں ایک طرح سے ہمیں پارلیمان کی بیکنگ حاصل ہے. ان کا پھر یہ بھی کہنا تھا کہ جی اپوزیشن کو پورا اعتماد میں لیا گیا، ان کو بریف کیا گیا، ان کو بتایا گیا، ان کے جو سوالات ہیں آئندہ بھی جواب دیے جائیں گے. میں اس بات کو طول نہیں دینا چاہتا، یہ بات درست نہیں ہے. یہ بات یہاں پر ہزاروں شہری افواج کے لوگ شہید ہوئے ہیں. یہ کابینہ ان کو ایمنیسٹی نہیں دے سکتی، یہ صرف پارلیمان دے سکتی ہے.
पार्लियामान का हिस्सा होने से आप पार्लियामान नहीं बन जाते। ये जरा थोड़ी उनको समझ आनी चाहिए। बहरहाल एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है सर। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। कुछ मजीद बहुत अहम, संजीदा और संगीन इश्यूज पे सवालात हैं। शाहिदा खान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनसे मजीद सवालात करेंगे। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम खुसूसी गुफ्तगू कर रहे हैं, इंटरव्यू कर रहे हैं साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर जनाब शाहिद खान अब्बासी साहब का। सर, TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जो मुआहिदा हुआ हुकूमत का, ये आपकी नज़र में दुरुस्त हुआ या गलत हुआ? जो मुज़ाकरात हुए होने चाहिए थे, नहीं होने चाहिए थे? दुरुस्त हुआ गलत हुआ मुझे क्या पता है, किसी को बताया आपने? सर, मुआहिदे की तफसीलात नहीं, लेकिन जो इस वक्त प्रोसेस हुआ है वो दुरुस्त है या मुझे गलत नहीं है? पता हुआ क्या है। अखबार पे जो कलदम उनके साथ खबर आई है, जो कलदम हटाया गया उनके नाम के साथ, ये दुरुस्त है या गलत है? मेरे कलदम मैंने लगाया था। क्योंकि सर आपका हमारे ही प्रोग्राम में, हमारे ही हाफिज तारिक साहब के प्रोग्राम में आपका स्टेटमेंट है कि जी TLP के साथ नून लीग सियासी इत्तेहाद कर सकती है। क्या इसलिए उन्होंने पूछा था आप कर सकते हैं? मैं कि सियासत में हर एक के लिए जगह होती है, कर सकते हैं। सर तहरीक हमें कोई शौक नहीं है ना, उन्होंने कोई राब्ता किया, हमने राब्ता किया, बट उन्होंने पूछा हो सकता है, मैं बिल्कुल हो सकता है। तहरीक लब्बैक जैसी जमात के साथ भी भाई मैं तहरीक लब्बैक जैसी जमात का क्या मतलब है? कलदम है या नहीं है? आप इस वक्त तो कलदम नहीं है, हुकूमत ने हटा जमात दी है। पिछली दफा उन्होंने पंजाब में पीस पार्टी से ज्यादा वोट लिए थे, तीसरे नंबर पर थे, यानी कि मुस्लिम तो लीग सियासी जमात है। यानी कि नून लीग के पास ऑप्शन ओपन है। ऑप्शन हर जमात के पास रहता है। अगर आपके जो मंशूर है वो मिल सकता है, आप किसी बात पर एग्री कर सकते हैं, तो रहता है। पिछली दफा वो हमारे खिलाफ इलेक्शन लड़े हैं, उनके खिलाफ इलेक्शन लड़े हैं, पीस पार्टी भी उनके खिलाफ लड़ी है, हम भी लड़े हैं, PTI भी लड़ी है। तो कल PTI भी इत्तेहाद कर सकती है, हम भी कर सकते हैं, पीस पार्टी भी कर सकती है। तो जरूरी नहीं है कि इत्तेहाद हो। इत्तेहाद सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। जो जमातें ज्यादा वोट हासिल करती हैं वो इत्तेहाद नहीं करती। ये आमतौर पर सियासत का असूल होता है। सीट एडजस्टमेंट कहीं ना कहीं हो सकती है। मेरा नहीं ख्याल, मेरा नहीं, TLP के साथ नहीं हो मेरा सकती। नहीं ख्याल, मुझे नजर नहीं आती है ऐसी जगह। ठीक, तो इसी सिनेरियो में आपसे सवाल कर रही थी कि फिर आप क्या समझते हैं कि TLP को जिस तरह से डीलिंग की गई गवर्नमेंट की, वो ठीक थी या गलत थी? फिर मसला क्या था पहले ये तो समझाए ना। ठीक गलत का मैं जवाब दे पाऊंगा, पर मसला क्या था? आप क्या नेगोशिएट सर, मसला तो वही था जो क्या? आपके दौरे हुकूमत में भी आया नहीं, था। हमारे दौर हुकूमत हमने उस वक्त भी तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि नहीं, वसल्लम का वहां नाम पर था। ये मसला नहीं था। वहां पर एक मसला बनाया गया जिसकी हकीकत नईमुल हक साहब ने यहाँ कर दी है, जो वफात पा गए हैं। वो एक बनाया गया, वो एक तमाशा था, वो तमाशा लगाया गया, उसके मुल्क पर असरात हुए। अभी तो 11 पुलिस वाले शहीद हुए, पुलिस के अफसरान, महला 20-25, ये शायद इससे भी ज्यादा मुजाहिरीन शहीद हुए हैं। आप टीवी पर दिखा नहीं सके कि क्या क्या तमाशा लगा है मुल्क में। मुल्क की सबसे बड़ी शाहराह बंद रही है, खंदकें आपने खोदी हैं, ये मामलात मुल्क में हुए हैं। और फिर आपने कलदम भी करार दे दिया, फिर वो शेड्यूल से भी निकाल दिया, फिर रहा भी कर दिया। बस ठीक है। तो ये सब दुरुस्त हुआ या गलत हुआ? भाई मैं क्या कह रहा हूँ, मुझे पता, पहले बताइए था आपका झगड़ा क्या था, ये तो समझा देना। आपने पहले उनसे क्या वायदे किए थे? कि उन्होंने कहा कि हमसे जो वायदे किए थे पूरे नहीं हुए, हम इसलिए सड़क पे आ गए। वो फ्रेंच एम्बेसडर का निकाले जाने का एक मामला और वो सब कुछ था। आपने वायदे किए पार्लियामान में लेकर तो आए थे ना वो मैं इसलिए वायदे। कह रहा हूँ कि ये मामले हुकूमत नहीं इस तरह तय कर सकती। जब आप या तो आप लोगों को एहतजाज करने दें, हमने एहतजाज करने दिया, हमने कोई बंदा नहीं मारा। सर, आप लोगों ने फैजाबाद पे जो ऑपरेशन किया था वो सबके सामने है, वो सबको याद है अभी। क्या था ऑपरेशन में? और फिर उसका नतीजा किस तरह खमियाजा उसका ऑपरेशन जो था वो एक कोर्ट ऑर्डर के नतीजे में था। आप भूल जाती हैं, कोर्ट ऑर्डर ये था कि आप 3 दिन में इसको क्लियर करें और फोर्स का इस्तेमाल ना करें। ये अनोखा एक वाकया था कि पुलिस को हुक्म दिया गया कि लोगों को हटाएं, और लेकिन फोर्स इस्तेमाल नहीं करें, यानी ताकत का इस्तेमाल किए बगैर मोहब्बत से हटाएं। तो हमने मोहब्बत से हटा दिया। उसका उस मोहब्बत का खमियाजा भी आपको फिर कोई खमियाजा नहीं, पड़ा? कोई खमियाजा नहीं। कोर्ट का हुक्म है, मोहब्बत से, हमने मोहब्बत से बात की, मोहब्बत से रास्ता तय हो गया। रात के 2 बजे मायदा साइन हुआ, सुबह मेरे उठने से पहले ही वो सोशल मीडिया पर आ चुका था। आपको नहीं मालूम था उस मुआहदे का? नहीं, मुझे पता था, मुझे बताया था एहसन इकबाल साहब ने। मतलब आपको कम से कम मालूम था? जी मालूम था, क्योंकि अभी तो वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि जो उनको मुआहदे इल्म ही नहीं थे। वज़ीर आज़म मैं यही कह रहा हूँ ना, मुआहदे आए नहीं ना पब्लिक में कि आपने मुआहदा किया कि हमारा मुआहदा तो सारा लिखा हुआ था,
سارے سوشل میڈیا پر موجود تھا. ٹھیک سر، بالکل پروگرام کے آخر میں جا رہے ہیں، سو کچھ اکانومی کے حوالے سے آپ سے میں سوالات کرنا چاہوں گی، لیکن قومی سلامتی کمیٹی میٹنگ کے حوالے سے یہ خبر بھی سامنے آئی کہ وہاں پہ آرمی چیف نے معیشت کی صورتحال پہ تحفظات کا اظہار کیا. ایسی بات میں نے نہیں سنا، میں کچھ عرصہ میٹنگ میں نہیں تھا. اچھا، میں نے سنا نہیں ہے، مجھے لوگ بتاتے ہیں، اینکر پوچھتے ہیں، میں نے کم از کم نہیں سنا. اچھا، اکانومی کیونکہ اکانومی پہ وہاں کوئی پریزنٹیشن کا حصہ نہیں تھا اکانومی پہ. اور جتنی دیر آپ موجود رہے کیا کوئی اکانومی پہ بات ہوئی؟ میں نے نہیں سنی. اچھا، اگر سنی ہو میں پوچھ لوں گا کسی سے، لیکن مجھے کم از کم اس بات کا علم نہیں ہے. ٹھیک ہے. اس وقت جو ملک میں معیشت کی صورتحال ہے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ درست سمت میں جاری ہے کیونکہ مشیر خزانہ بھی IMF سے ہو کے واپس آئے ہیں، ڈائیلاگ کر کے، مذاکرات کر کے، اس کا جو بھی آؤٹ فال ہے وہ سامنے آ رہا ہے، لیکن ڈو یو تھنک کہ یہ IMF کے ساتھ مذاکرات ہی اس وقت واحد حل تھے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے؟ ملک کے معاملات ہیں، یہ تو حکومت کا قصور نہیں ہے، یہ دنیا کا قصور ہے. دنیا مہنگائی پیدا کر رہی ہے، ہم پہ اثر ہو رہا ہے. ہمارے وزیر صاحب نے بتایا ہے، ان کی بات تو یہی ہے کہ میرا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. دنیا ہی مہنگی ہوتی جا رہی ہے تو میں کیا کروں، بس ٹھیک ہے. لیکن IMF کے ساتھ جو مذاکرات ہوئے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اب دیر پا ہوں گے، یا وہ پاکستان کے لیے اس وقت ضروری تھے، یا اس کے علاوہ کوئی حل ہو سکتا تھا ہمارے پاس معاشی؟ دیکھیں، ہم نے IMF سے 5 سال ڈیل کیا، ہم نے مذاکرات بھی کیے، ان کی شرائط بھی پوری کی، ان کو کانفیڈنس بھی دیا، پروگرام مکمل ہوا، ملک میں مہنگائی بھی نہیں ہوئی، ملک کو ترقی بھی مل گئی. یہاں پر تو نہ ترقی ہے اور مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، تو کچھ ناکامی تو ہو گئی نا. کیا اسی لیے اسحاق ڈار صاحب کو دوبارہ یاد کیا جا رہا ہے؟ جی، ڈار صاحب کو سب کو یاد کر رہے ہیں جی، آہستہ آہستہ سب کو یاد کریں گے. ٹھیک، بہت بہت شکریہ سابق وزیر اعظم پاکستان اور مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر شاہد خاقان عباسی صاحب بہت اہم ایشوز پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے تھے، اور آئندہ کی اپوزیشن کی اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے بڑی تفصیل کے ساتھ بتا رہے تھے. آج ٹمورو انشاءاللہ. اللہ حافظ.